बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हकीकत टीवी साइंस एंड हेल्थ में खुश आमदीद। बड़ी कोशिश की इन सब ने कतर के अंदर जो वर्ल्ड कप हुआ उसको गंदा करने की हर लिहाज से। जिसने साजिश की उसको मुंह की खानी पड़ी। इंटरेस्टिंगली कतर दोबारा इंटरेस्टेड है 2036 के अंदर भी वो इवेंट्स करवाने में। वर्ल्ड कप के नेक्स्ट जो इवेंट्स होंगे वो फिर तैयार है कि मैं किसी तरह यहाँ पर वर्ल्ड कप करवाऊं। ये बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है क्योंकि कतर ने जो छक्का मारा है वो ज़बरदस्त है। लेकिन जो बड़ी सूरत हाल पैदा हुई है इस वक्त दुनिया भर के तमाम मीडिया चैनल्स पर, बड़े बड़े, कोई दुनिया का शायद इस वक्त बड़ा मीडिया आउटलेट हो जिसने खबर ब्रेक ना की हो। अब जानते हैं चंद दिन पहले जब जर्मनी यहाँ पर आया, जर्मनी स्विट्जरलैंड समेत जितने दीगर ममालिक थे, असल में ये सब के सब उस वक्त आकर कोशिश कर रहे थे कि वन लव बैंड जो हम जिस परस्ती का है उसको ये आकर प्रमोट करें। अब यहाँ पर मामला ये आया कि फीफा ने बैन कर दिया। कतर ने उनको कहा कि हम यहाँ पर हम जिस परस्ती किसी सूरत प्रमोट नहीं करने देंगे। इस पर जर्मनी वालों ने और दीगर ने मुंह पर हाथ रखकर एहतजाज किया और कतर के खिलाफ बड़ी कैंपेन की। उनके सपोर्टर्स ने ट्रोल किया, सब ने। अब मामला ये सामने आया कि जर्मनी उसके बाद जापान से हार गया। जब जर्मनी हारा तो कतर समेत पूरे अरब वर्ल्ड में जश्न मनाया गया। लेकिन अब जो मामला सामने आया है कि जर्मनी इस वर्ल्ड कप से एग्जिट कर गया। और जर्मनी के बारे में याद रखिएगा, ये वो टीम है जिसने कम से कम 60-70 साल से पूरी दुनिया में वर्ल्ड कप में तहलका मचा कर रखा। वो लोगों को नॉकआउट करती है, यानी बड़ी टीम्स को फाइनल जीत लिया, कभी ये कर लिया वो कर लिया, और फेवरेट हमेशा होती है। अब हुआ यूं है कि जैसे ये एग्जिट हुए तो कतर का एक प्रोग्राम लगता है, उन्होंने वहां पर मुंह पर हाथ रखा और एक हाथ से इनको बाय बाय किया। ये असल में उन्होंने मॉक किया, इनका मजाक उड़ाया कि तुम यहाँ पर हमें कह रहे थे हम जिस परस्ती को प्रमोट करें, अब हम तुम्हें वर्ल्ड कप से निकलने पर बेइज्जत करके अलविदा कर रहे हैं। अब सिर्फ इतना ये आपकी स्क्रीन पर मनाजिर चल रहे हैं। असल में ये एक्सपर्ट्स हैं, साबिक फुटबॉलर्स हैं अरब कंट्रीज के, तो ये बहुत बड़ा एक शो होता है। उन्होंने यहाँ पर आकर पूरी दुनिया के अंदर जब ये इवेंट सामने आया, उन्होंने आकर इस तरह इनकी बेइज्जती की। उसके बाद से लेकर अब तक पिछले 24 घंटों के अंदर कतर, अरब ममालिक समेत जिस तरह वो इनके खिलाफ कैंपेन कर रहे हैं, इंतहा हो गई है। आप अंदाजा कीजिएगा, वो कह रहे हैं कि इनको तमीज नहीं है और ये इस तरह मजाक उड़ाते हैं। आप इतना बताइए, तुम लोग फुटबॉल खेलने के लिए आए हो या हम जिस परस्ती प्रमोट करने के लिए आए हो? ये आर्टिकल आपकी स्क्रीन पर जो चले इसको जरा गौर से देखिएगा। ये आर्टिकल क्या है? इस आर्टिकल का मतलब है कि कतर के अंदर जो खवातीन वर्ल्ड कप देखने के लिए आई थी ना, तो उनकी इज्जतें लूटी गई। क्योंकि हुआ यूं है कि कतर ने वहां पर शराब को बैन किया था। अब होता क्या है कि जब आप शराब पीते हैं, शराब पीकर आप वहां पर हंगामा करते हैं, लड़ाई करते हैं, बहुत ज्यादा हालात वहां पर खराब करते हैं। तो उस सूरत हाल के अंदर खवातीन के साथ बदतमीजी होती है, खवातीन भी पी जाती हैं, यानी बहुत ज्यादा मामला खराब होते हैं। तो कतर के अंदर कोई ऐसा इवेंट नहीं हुआ। इन्होंने पिछले वर्ल्ड कप के अंदर इतना गंद मचाया था, वहां पर ऐसे ऐसे वाकयात के लोगों ने कानों को हाथ लगा दिए कि सड़कों के ऊपर जना, बदकारियां और न जाने औरतों के साथ क्या कुछ होता रहा। लेकिन कतर के अंदर कोई वाकया नहीं हुआ। और वहां की खवातीन जब आई तो वहां पर आप देखिए कि बड़ी तादाद के अंदर लोगों ने इस्लाम कबूल किया। कतर ने काम ये किया कि वहां पर जितनी मसाजिद थी उनके म्यूजियम बना दिया। गैर मुल्की आए, उन्होंने आकर इस्लाम की तालीमात दी, बहुत सारे मुसलमान हो गए। और खवातीन ने कुछ ने डिसाइड किया कि हमने इस्लाम को स्टडी करना है। वहां पर हुआ यूं कि वहां पर उन्होंने देखा कि किसी ने कोई शराब पीकर हमारे साथ कोई ज्यादती की कोशिश नहीं की, कोई गंद नहीं किया, कुछ नहीं किया। अब वो बजाय उस पर तनकीद करने के वो सोशल मीडिया पर आकर लिख रहे हैं कि कतर तो बड़ा जबरदस्त है, ये वर्सेटाइल कंट्री है, ये है वो, यानी हर लिहाज से वो तारीफ करे। अब मगरिब ने प्लान किया था, जो इन्होंने 2-3 प्लान्स किए थे कि इन्होंने टिकटें बाय कर ली थी और स्टेडियम्स खाली रहते थे, वो भी कतर ने इनकी साजिश पकड़ी। अब इन्होंने प्लान ये किया है कि हम इनको बेइज्जत करेंगे। देखो इस क्लिप के अंदर इन्होंने क्या किया, ये मुंह पर हाथ रख के मजाक उड़ा रहे। आप एक बात बताइए, फलस्तीन के मामले के ऊपर तुम लोगों को तौफीक नहीं पड़ी कि हम वो उनका जो ब्रेवरी वाला रुमाल होता है वो पहन ले या उनके लिए कोई कर ले? इसी तरह हर चीज इनको सिर्फ जो एजेंडा होता है। अब वो असल में फीफा ने इनको कह दिया कि हम नहीं कर सकते क्योंकि कतर ने इनकार कर दिया। कतर के वजीरों ने कहा हम इस्लाम के खिलाफ नहीं जा सकते, तुम लोग को खुश करने के लिए हम अपने नबी के खिलाफ नहीं जा सकते। उन्होंने वहां जाकिर नाइक को भी ला लिया, वो वहां पर तबलीग करता रहा। यानी एक ऐसा इन्वायरमेंट वहां पर क्रिएट किया
کہ وہاں پر جو غیر مسلم آئے وہ اسلام قبول کرنا شروع ہو گئے ہیں اور وہاں پر آ کر گفتگو ہو رہی ہے کہ جی اچھا اسلام کی ٹیچنگز. اور سب سے بڑھ کر انہوں نے مساجد کو جب اوپن کیا تو غیر مسلم گئے. آپ جانتے ہیں قطر ایک بڑے لیول کا, یہ وہ قطر نہیں ہے جو 2014 والا تھا, یہ 2022 کا قطر ہے. انہوں نے جو انفراسٹرکچر پر پیسہ لگایا ہے, جو ڈیولپمنٹس کی ہیں, آپ کو لگتا ہی نہیں ہے, جو لوگ قطر میں یہ جاتے ہیں ان کو پتا ہے کہ 8 سال کے اندر قطر نے اپنے آپ کو بدل لیا. وہاں پر آپ کو لگے گا یہ منی دبئی ہو گیا, یعنی دبئی, اور یعنی اس نے اپنے طرز کا کام کیا. سوچئے ہر ورلڈ کپ 15 سے 20 ارب ڈالر کا ہوتا ہے, رشیا کا 12 ارب ڈالر کا تھا. وہاں پر آلریڈی اسٹیڈیم بنے ہوئے ہیں, وہاں پر صرف آپ نے رینوویٹ کرنا ہے, تھوڑی سی مارکیٹنگ کرنی ہے, ہوٹلز اچھے کرنے ہیں. انہوں نے سب کچھ نیا بنایا, 220 ارب ڈالرز لگایا. دیکھیے اس وقت پاکستان کے پاس 8 ارب ڈالر ہیں اور ہم ڈیفالٹ کی طرف جا رہے ہیں. تو سوچئے 220 ارب ڈالر انہوں نے لگایا, انفراسٹرکچر قائم کیا, بریجز بنائے, روڈ بنائے, ہوٹلز بنائے, انہوں نے انوائرمنٹ کریٹ کیا, انہوں نے خیمے بنائے, یعنی وہاں پر وہ کام کیا جو کوئی سوچ نہیں سکتا تھا. یہ دنیا کی تاریخ کا سب سے مہنگا ترین ورلڈ کپ تھا. قطر نے آخری حد کر دی, انہوں نے فیسلٹیز میں کوئی کسر نہیں چھوڑی, لیکن یہ کام انہوں نے کیا. دیکھیے وہاں پر تلاوت سے قرآن مجید کے تلاوت ہوتی ہے, پھر آپ کا پورا ایونٹ سٹارٹ ہوتا ہے. یہ چیزیں ان کو پسند نہیں آئی. اب وہ کہہ رہے ہیں جی ہمیں شراب نہیں. وہاں پر جو لوگ آئے انہوں نے آ کر ریلائز کیا, بہت سارے لوگوں نے, کہ نہیں یہ بالکل ٹھیک انہوں نے کیا ہے, کیونکہ وہ جو فینز ہیں وہ دنیا کے ہر کونے میں جا کر میچ دیکھتے ہیں. یہ وہ والے فینس نہیں ہیں چلو جی اس دفعہ ہو رہا ہے ہم یہاں پر قطر چلے, یہ وہ فینس ہیں جو دنیا میں ہر جگہ جاتے ہیں. تو انہوں نے جب انوائرمنٹ دیکھا کہ یہاں پر خواتین کی عزت, دیکھیے وہاں پر خواتین کے ساتھ بہت کیسز ہوتے, یہاں کچھ نہیں ہوا. آپ دبئی میں چلے جائیں, آپ یو اے میں چلے جائیں, سعودی عرب میں چلے جائیں, رات کے 2 بجے بھی کوئی عورت جا رہی ہے, کسی کی جرت نہیں ہے آپ اس کو کوئی ہاتھ لگا کر دیکھ سکیں. آپ کے دل میں چاہے جتنی مرضی خواہشیں ابھر رہی ہوں, شیطانیت, ہوس یا کوئی اچھی یا بیڈ انٹینشن جیسی مرضی آ رہی ہو, لیکن آپ کی جرت نہیں ہے کہ آپ کچھ کر سکیں. یہ اصل میں چیز انسپائر کر گئی وہاں کے تماشائیوں کو, اور عرب ممالک کے لیے, سعودی عرب کے لیے انہوں نے وہاں پر جو جشن منایا ان سے ہضم نہیں ہو رہا. اصل میں ہوتا ہی تھا کہ سعودی عرب میچ جیتا تو قطر جشن منا رہا ہے, یو اے منا رہا ہے, مسلم منا رہے. پاکستان میں آپ یہ دیکھیں کہ ہمیں بھی خوشی ہوتی ہے اگر قطر کوئی چھوٹے لیول پر جا کر میچ جیتتا ہے, لیکن اس ورلڈ کپ کے اندر تو سعودی عرب میچ جیتا تو قطر بھی خوش تھا, پاکستان بھی خوش تھا. عمران خان مبارکباد دے رہے محمد بن سلمان کو, پورا پاکستان خوش ہے, عرب ورلڈ, مسلم ورلڈ خوش. اب ہوا یوں کہ ان لوگوں نے یہ ساتھ ہاتھ تو رکھا, ساتھ یہ بھی کہا کہ جاپان سے ہارا تو ہم بہت زیادہ خوش ہوئے کہ یہ لوگ باہر ہو رہے ہیں. تو یہ صورتحال ان کو ہضم نہیں ہو رہی اور کیمپین انہوں نے شروع کر دیا. قطر نے صحیح معنوں میں ان سے بدلہ لیا ہے, کیونکہ انہوں نے جو کیمپین کی ہوئی تھی, آپ پکڑے نا ان 3 ممالک کو جا کر جنہوں نے ایڈوانس میں ٹکٹس بائی کیے ہوئے تھے اور شائقین کو بھیج نہیں رہے تھے, کیونکہ وہ فیک ٹکٹس, انہوں نے پیسہ تو لگا لیا کہ ہم وہاں پر نہیں جائیں گے, اسٹیڈیم خالی رہے گا, ان کی بے عزتی ہوگی. قطر والوں نے اس کو ٹریس کر کے ری ایشو کر دی ٹکٹ, تو وہ بھی ان کا جو پلان تھا وہ بری طرح ناکام ہو گیا. آپ کو صرف تکلیف یہ ہے کہ مسلم کنٹری نے اتنا سکسیسفلی ایونٹ کیوں آرگنائز کیا, وہاں پر آ کر لوگ مسلمان کیوں ہو رہے ہیں, یہ ان سے ہضم نہیں ہوا. حقیقت ٹی وی سائنس اینڈ ہیلتھ کی اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ ضرور کیجئے, اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں, اور اس ویڈیو کو ہر جگہ شیئر کرتے ہوئے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں.